दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बेटे की जिसने पंजाब के छोटे से देहाती इलाके में जन्म लिया और दुनिया के सबसे बड़े तख्त के सामने निडर खड़ा हो गया। कैसे वो सिख तारीख की एक ऐसी आवाज बन गया जिसे ना ही सरकारी ताकत दबा सकी और ना ही वक्त मिटा सका। दोस्तों, आज हम बात करेंगे संत जरनैल सिंह भिंद्रांवाले की, जो 1947 में देहाती गांव रोड़े में पैदा हुए। वो अपने मां बाप के 8 बच्चों में से 7वें बेटे थे। उन्होंने बचपन में 5 साल स्कूल पढ़ने के बाद खेती बाड़ी में अपने बाप का हाथ बटाया, लेकिन उनकी किस्मत में जमीन के साथ साथ लोगों के दिलों पर राज करना भी लिखा था। उनके बाप जोगिंदर सिंह ने उनकी बहादुरी और दलेराना शख्सियत को पहचान लिया था। उनके बाप का कहना था कि जरनैल सिंह एक ही झटके में बड़े से बड़ा दरख्त उखाड़ सकता है, और उनका दिमाग इतना तेज था कि वो मुश्किल से मुश्किल सबक भी बहुत आसानी से याद कर सकते थे। दोस्तों, आगे की हिस्ट्री जानने से पहले ट्राई फॉक्स व्यूअर्स के लिए एक छोटा सा चैलेंज है। आपने पूरी वीडियो ध्यान से देखनी है और इन 3 सवालों का सही जवाब कमेंट में देना है। हमारी टीम किसी एक विनर को चुनेगी जिसे ट्राई फॉक्स की तरफ से कैश प्राइज या कोई गिफ्ट दिया जाएगा। तो सवाल नंबर 1, जरनैल सिंह अपने मां बाप के 8 बच्चों में से किस नंबर पे थे? सवाल नंबर 2, उन्हें किस साल दमदमी तक्सल में दाखिल करवाया गया? सवाल नंबर 3, दमदमी तक्सल में किस महान शहीद ने गुरु ग्रंथ साहिब के स्वरूप अपने हाथों से लिखे थे? तो चलिए आप वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जरनैल सिंह भिंद्रांवाले के तेज दिमाग को देखते हुए उनके बाप ने उन्हें 1965 में दमदमी तक्सल में दाखिल करवाया। दमदमी तक्सल कोई आम दरसगाह नहीं थी, बल्कि ये 10वें गुरु गोबिंद सिंह जी की कायम करदा एक अजीम चलती फिरती यूनिवर्सिटी थी। इस तक्सल का एक बड़ा तारीखी दौर रहा है, जहां बाबा दीप सिंह जैसे महान शहीदों ने तालीम दी थी और गुरु ग्रंथ साहिब के 4 स्वरूप अपने हाथों से लिखे थे। गुरबचन सिंह भिंद्रांवाले की सरपरस्ती में जरनैल सिंह ने धर्म के गहरे राज सीखे। दोस्तों, जब 1977 में तक्सल के मुखिया संत ज्ञानी करतार सिंह का इंतकाल हुआ तो उन्होंने अपनी जिंदगी में ही जरनैल सिंह को अपना वली अहद चुन लिया था। इस तरह एक किसान का बेटा सिख कौम का नया मुखिया बन गया। संत जरनैल सिंह ने मुखिया बनते ही पंजाब के गांव-गांव का दौरा शुरू किया। उनका सबसे बड़ा निशाना पंजाब का नशा, शराब और देहाती बुराइयां थी। उन्होंने इंतहाई दलेराना अंदाज में प्रचार किया और हजारों सिख जवानों को गुरु के रास्ते पर चलने का अहद करवाया। लेकिन हालात तब बदल गए जब 13 अप्रैल 1978 को अमृतसर की जमीन पर एक बड़ा सानेहा पेश आया। सिख हलकों का इल्जाम था कि निरंकारी मुखिया ने गुरु ग्रंथ साहिब की तौहीन की और सिख अकदार को नीचा दिखाने की कोशिश की। दमदमी तक्सल और अखंड किरतानी के 200 सिखों ने फौजा सिंह की क़यादत में इस बदअमली के खिलाफ एक पुरअमन मार्च निकालने का फैसला किया। वो दरबार साहिब से अरदास करके बिल्कुल पुरअमन तरीके से रवाना हुए और जरनैल सिंह उन्हें गेट तक छोड़ने आए। लेकिन रास्ते में पुलिस और हथियारबंद निरंकारियों ने उन पर हमला कर दिया। दोस्तों, पुलिस ने सिखों पर फायरिंग की, जहां फौजा सिंह समेत 13 सिख शहीद हो गए और 3 निरंकारी मारे गए। इस खूनी भेदभाव ने जरनैल सिंह के अंदर सिख पहचान और धर्म के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक नया जज्बा पैदा किया। जब प्राइम मिनिस्टर मोरारजी देसाई ने सिखों को ही कसूरवार ठहराया और सरकारी मीडिया ने इसको धार्मिक जंग के तौर पर पेश किया, तो सिख कौम को एहसास हुआ कि उनके साथ रियासत में पराया सलूक
ہو رہا ہے۔ اس کے بعد 1980 میں رنجیت سنگھ نے نرنکاری چیف کو دلی میں قتل کر دیا اور بعد میں انہیں اکل تخت کا سربراہ بنایا گیا۔ لیکن سکھوں کا یہ غصہ صرف دھرم تک محدود نہیں تھا، بلکہ اس کے پیچھے پنجاب کی معاشی اور اقتصادی تباہی کی گہری سازش چھپی تھی۔ جب 1966 میں پنجاب کی تقسیم ہوئی تو چندی گڑھ کو پنجاب سے الگ کر کے یونین ٹیریٹری بنا دیا گیا اور دریاؤں کے پانی پر دلی نے قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد 1976 میں پرائم منسٹر اندرا گاندھی نے ایک غیر قانونی فیصلے کے ذریعے پنجاب کے دریاؤں کا 75% پانی دوسری اسٹیٹس جیسے ہریانہ اور راجستھان کو دے دیا۔ پنجاب کے کسانوں کے لیے دریائے پانی ان کی رگوں میں دوڑتے خون کی طرح تھا، جس کے بغیر ان کی زمین بنجر ہو جاتی۔ 1978 میں عقلی دل نے سپریم کورٹ میں پٹیشن داخل کی، لیکن بعد میں اندرا گاندھی نے دبدبہ استعمال کر کے پنجاب سرکار سے وہ پٹیشن واپس کروا لی۔ دوستو، پنجاب کی اس معاشی تباہی کو روکنے کے لیے 1982 میں اندرا گاندھی نے کپوری گاؤں میں ستلج یمونا لنک کینال کا افتتاح کیا۔ اس کے جواب میں سکھوں نے نہر روکو مورچہ شروع کیا، جو آگے چل کر 4 اگست 1982 کو مہان دھرم یدھ مورچہ بن گیا۔ سنت جرنیل سنگھ بھندراوالے نے اس مورچے کو سکھوں کے حقوق کی سب سے بڑی آواز بنایا۔ اس تحریک میں 2 لاکھ سے زیادہ سکھ اریسٹ ہوئے، لیکن دلی سرکار نے اس مورچے کو دبا دیا، اور جب 1982 میں دلی میں ایشین گیمز ہوئے تو سکھوں کو دلی میں داخل ہونے سے روکا گیا، جس نے سکھ جوانوں کے دلوں میں غصے کی آگ کو مزید بھڑکا دیا۔ اب یہاں سے تاریخ کے 2 پہلو سامنے آتے ہیں۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو سنت جرنیل سنگھ کو سکھوں کا ہیرو اور مسیحا مانتے ہیں۔ انہوں نے نہ صرف دھرم کے لیے کام کیا بلکہ انسانیت اور ہندوؤں کی بھی مدد کی۔ انہوں نے جلال آباد کے ایک ہندو حکم چند کی بیٹی کو ظالموں سے بچایا۔ کیلاش چندر نام کے ہندو دکاندار کی دکان جلنے پر اسے 5000 روپے دیے، اور کپور تھالہ میں رامائن جلنے پر دشمنوں کو سزا دلوانے کے لیے کورٹ میں 10,000 روپے خرچ کیے۔ انہوں نے گرداسپور جیل میں سکھوں کے ساتھ ہندوؤں کے لیے شیو مندر بھی بنوایا تاکہ قیدیوں کا بھلا ہو سکے۔ اور دوسری طرف بھارتیہ اسٹیٹ اور کرٹکس انہیں ایک انتہا پسند اور دہشت گرد تسلیم کرتے ہیں۔ ان پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے دربار صاحب کے اندر ریت کی بوریاں اور بنکرز بنائے اور دھرم کی آڑ میں ہتھیار جمع کیے۔ ان کے مخالفین کہتے ہیں کہ جو بھی ان کے خلاف بولتا تھا اس کا قتل کر دیا جاتا تھا۔ جب پنجاب پولیس کے ڈی آئی جی اتوال کو دربار صاحب کے دروازے پر گولی مار کر قتل کیا گیا تو تنقید کرنے والوں نے ان پر پورے پنجاب کا امن برباد کرنے اور ایک ٹیرر فیکٹری چلانے کا الزام لگایا۔ لیکن سکھ حلقوں کا ماننا ہے کہ دلی سرکار نے خود حالات کو اس حد تک بگاڑا تاکہ فوجی حملے کا بہانہ مل سکے۔ حالات اس حد تک بگڑ چکے تھے کہ جون 1984 میں اندرا گاندھی نے دنیا کے سب سے مقدس سکھ دھرم شال پر فوجی حملے کا حکم دے دیا، جسے آپریشن بلو سٹار کہا جاتا ہے۔ دوستو، 1 جون کو ہزاروں سکھ گرو ارجن دیو جی کے شہیدی پورب کے لیے کمپلیکس میں اکٹھے ہوئے تھے، جب پولیس سنائپرز نے لنگر ہال کی چھت پر بیٹھے بھندراوالے پر فائرنگ کی۔ 3 جون کو پورے پنجاب میں کرفیو لگا کر میڈیا اور باہر کے صحافیوں کو نکال دیا گیا۔ گاؤں سے دودھ لا کر بیچنے والے عام لوگوں کو بھی کرفیو توڑنے پر گولی مار دی گئی۔ سکھ دھرمشال پر ٹینک سے گولے برسائے گئے، جس سے اکل تخت تباہ ہو گیا، اور سکھ ریفرنس لائبریری کو آگ لگا دی گئی، جہاں ہزاروں پرانے نسخے جل کر راکھ ہو گئے۔ جون 1984 کو سنت جرنیل سنگھ بھندراوالے نے دشمنوں سے لڑتے ہوئے اکل تخت کی بیسمنٹ میں اپنی جان قربان کی۔
ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद दिल्ली सरकार ने ऑपरेशन वुड रोज शुरू किया, जो सिखों के लिए किसी कयामत से कम नहीं था। दोस्तों, फौज ने पंजाब के गांव-गांव को घेर लिया और इन सिखों को निशाना बनाया जो अमृतसरी थे। 15 से 35 साल के हजारों सिख जवानों की आंखों पर पट्टियां बांधकर उन्हें उठाया गया, जो हमेशा के लिए गायब हो गए। इस दुख और बेगैरती का बदला लेने के लिए 31 अक्टूबर 1984 को इंदिरा गांधी के बॉडीगार्ड्स ने उन्हें कत्ल कर दिया। इसके बाद दिल्ली और दूसरे शहरों में सिखों का कत्लेआम शुरू किया गया, जहां हजारों सिखों को बेदर्दी से मार दिया गया। आज संत जरनैल सिंह भिंडरांवाले सिख जवानों के दिलों में एक अमर शहीद की तरह जिंदा हैं। उनकी तस्वीरें और उनका निशान आज भी सिख पहचान, दलेराना तहफ़्फ़ुज़ की सबसे बड़ी मिसाल है। उन्होंने कहा था कि उन्हें जिस्म की मौत का डर नहीं है, बल्कि ज़मीर की मौत असली मौत है। उनकी ज़िंदगी और मौत ने पंजाब की सियासत और सिख तारीख का रुख हमेशा के लिए बदल दिया। दोस्तों, आप संत जरनैल सिंह भिंडरांवाले को क्या मानते हैं? आया कि उन्हें एक हीरो समझते हैं या कि टेररिस्ट? अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर करें। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।